APL represents. मैं खादिम हुसैन फ्रॉम अहमद पब्लिक बैरिटन लाहौर। आज हम आपकी मुलाकात करवाते हैं जनाब मोहतसिम इलाही साहब से, जो कि चेयरमैन सिटीस्केप के हैं, जो प्रोजेक्ट राइवन रोड नियर अड्डा प्लाट रिंग रोड के पास बन रहा है। आज हम इनसे पूछते हैं कि उस सबसे पहले हमें जय साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम जी सर, मुझे ये बताएं कि जो आपका प्रोजेक्ट है सिटीस्केप, इसकी जो लोकेशन है उसके बारे में नाज़रीन को बता दीजिएगा ताकि उनको अच्छी तरह से अवेयरनेस मिल जाए। जी, सबसे पहले तो जी हम आपको वेलकम कहते हैं अहमद प्रॉपर्टी के, आप उसके प्लेटफॉर्म से आए हैं। थैंक यू। माशाल्लाह एक रिनाउंड इदारा है, एक क्रेडिबल इदारा है। अपनी कमिटमेंट्स को जो आप ऑन करने वाले हैं, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। जी, लोकेशन के एतबार से आपने बात की है कि जैसा कि आपने बताया भी है थोड़ा सा इन शॉर्ट, लोकेशन जो हमारी है वो अड्डा प्लॉट के बिल्कुल साथ है। रायमंड रोड हमारे फुट स्टेप्स के ऊपर है। फिजाइया, लेक सिटी, ठोकर से लेकर रायमंड तक आप जैसा कि आपके लम्बे बात मौजूद है, 12 के करीब, 1 दर्जन के करीब जो मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटीज मौजूद है। माशाल्लाह। कमर्शियल एरियाज, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, मैं समझता हूँ कि जितने भी प्रोजेक्ट लॉन्च किए जाते हैं इस बात को जो है वो हाथर हाथ में नहीं लाया जाता कि जो वहाँ तक एक्सेस है वो आम आदमी, सफ़ेद पोश आदमी जो है वो आपके प्रोजेक्ट तक कैसे उसकी रसाई मुमकिन होगी। बहुत सी सोसाइटीज़ और बहुत सी लोकेशन ऐसी हैं जहाँ पे आप प्रोजेक्ट तो लॉन्च कर लेते हैं, उसको आप मार्केट में फ्लोट तो कर देते हैं, लेकिन तब तक आपके पास अपनी पर्सनल ट्रांसपोर्ट ना हो, बाइक ना हो, कार ना हो, आप वहाँ तक नहीं पहुँच सकते। लेकिन अल्लाह के फजल करम से लोकेशन के अतबार से ऐसी शानदार लोकेशन पे है कि आपके डोर स्टेप पे, फुट स्टेप के ऊपर पब्लिक ट्रांसपोर्ट मौजूद है। अगर आप चाहे तो चिंची का अपने तक रसाई हासिल करनी है, या आपने पब्लिक ट्रांसपोर्ट बस के ऊपर रसाई हासिल करनी है, या आपने मेट्रो स्टेशन ट्रेन तक जाना है, तो ये सारी चीज़ें आपके डोर स्टेप पे, फुट स्टेप्स पे हैं। जिंदगी गुजारने के लिए जितनी भी ज़रूरियात ज़िंदगी होती है, अस्पताल हैं, कॉलेजेस हैं, कमर्शियल एरियाज़ हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। और फिर जो लोकेलिटी है, मैं मज़ीद बताता चलूँ नाजरीन के लिए कि करीबी फ़िज़ाइया मौजूद है, लेक सिटी मौजूद है, सामने बिल्कुल जो है वो बहरिया का जो GVR है उसका गेट मौजूद है। और अपनी लोकेशन इतनी शानदार है कि चंद लम्हों की मुसाफत के ऊपर रिंग रोड, रायमंड रोड, यानी आपकी एक्सेस और बहरिया टाउन, आपकी एक्सेस यूनिवर्सिटीज़ के लिए, कॉलेजेस के लिए, अस्पताल के लिए, कमर्शियल हब्स के लिए, या शहर में आपने किसी तरह भी ट्रैवल करना है, आपके बिल्कुल चंद सेकंड की मुसाफत पे रिंग रोड क्या है वो आपके चंद कदमों के ऊपर है। अगर आप एयरपोर्ट की तरफ जाना चाहते हैं आप रिंग रोड पे चले जाएं, अगर आप शहर की तरफ राइट साइड पे जाना चाहते हैं ठोकर की तरफ, तो आप उस तरफ भी चले जाएं। यानी हर लिहाज से, हर एतबार से लोकेशन शानदार और जानदार है। यानी कि आपने इस्लामाबाद जाना है, एयरपोर्ट जाना है, या आपने अंदरून शहर जाना है, या रायवन की तरफ जाना है, जिस तरफ जाना है, आप एक जंक्शन में बैठे हुए हैं। हम एक जंक्शन में, बल्कि हम मिडल में बैठे हुए हैं। आपके पास अपनी ट्रांसपोर्ट नहीं भी मौजूद, आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट को भी हासिल करके अपने ट्रांसपोर्ट के ऊपर भी आप रिंग रोड की तरफ से जाना चाहते हैं, आप मोटरवे की तरफ से जाना चाहते हैं, आप रायवन रोड पे आप शहर की तरफ जाना चाहते हैं, अगर आपने कहीं भी लाहौर में ट्रैवल करना है या आउट ऑफ सिटी आप कहीं जाना चाहते हैं, बल्कि बैरून मुल्क भी जाना चाहते हैं, तो आपके चंद लम्हों की मुसाफत के ऊपर रिंग रोड का जंक्शन आपके मौजूद है। जी माशाल्लाह। जनाब, हमने मोहतसिम इलाही साहब से, जो कि इस प्रोजेक्ट के चेयरमैन हैं, लोकेशन के बारे में अच्छी तरह से जान लिया है। लोकेशन तो जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर, और लोकेशन के हिसाब से ये प्रोजेक्ट किसी से कम नहीं है। अब हम इनसे बात ये करते हैं, इनसे पूछते हैं कि ये जो इनका प्रोजेक्ट है ये कब स्टार्ट तो हो चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पता चला है, और इनकी एक प्रोमो भी चल रही है जो कि 30 नवंबर तक है, उसके बारे में पूछते हैं, और साथ साथ रेट के बारे में और इसकी जो अदर अमेनिटीज़ हैं उसके बारे में पूछते हैं। जी जनाब मुस्लिम साहब, मुझे ये बताइएगा कि आपका सबसे पहले जो प्रोमो है हमें वो बता दें ताकि खुशी की बात हम पहले ज़रा कर लें। जी, हमने बड़ी एक एक्सक्लूसिव ऑफर जो लॉन्च की है, ये समझ लें जिस तरह नाम दिया जाता है प्री लॉन्च ऑफर है। जी उन खासतौर पे भाइयों के लिए जो हमारे स्टार्ट में हमारे साथ चल रहे हैं, हमारे कांधे के साथ कांधा और कदम के साथ कदम मिला के चल रहे हैं, ये उनके लिए एक एक्सक्लूसिव ऑफर है कि बाय द एंड ऑफ दिस मंथ 30 नवंबर तक जो दोस्त, जो साथी, जो भाई अपने अपने अपार्टमेंट्स की बुकिंग हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए हमने एक एक्सक्लूसिव पैकेज अनाउंस किया है। वो डाउन पेमेंट्स जो 7 लाख, 8 लाख, 10 लाख, 12 लाख थी, हमने उसको मिनिमाइज करके, रिड्यूस करके उसको 4 लाख पे ले आए हैं। हम ये बात समझते हैं कि ये सिर्फ दावा करना कि हम लोगों के लिए आसानी पैदा करते हैं, दावे की हद तक नहीं है। हमने अमली तौर पर इस बात को, ये बात रख के प्रूफ किया है कि अल्लाह के फजल करम से एक मुतवस्सत तबके से ताल्लुक रखने वाला इंसान भी जो अपने ज़ाती घर का ख्वाब देखता है, उसके ख्वाब की तकमील के लिए हमने ये जो ऑफर है वो लॉन्च किया है। सिर्फ डाउन पेमेंट 4 लाख से आप अपने ज़ाती अपार्टमेंट के, अपने घर के मालिक बन सकते हैं। इसी तरह बतदरीज
یہ اسٹوڈیو اپارٹمنٹ کی ڈاؤن پیمنٹ ہے جو 1 بیڈ 2 بیڈ ہے جن کی ڈاؤن پیمنٹ 10 لاکھ 12 لاکھ 20 لاکھ تھی, ہم نے اس کو 10 لاکھ کے اوپر کیپ لگا دیا ہے. جو 20 لاکھ 24 لاکھ جس کی ڈاؤن پیمنٹ تھی, ہم نے 10 لاکھ یہ آفر 30 نومبر تک رکھی ہے کہ وہ اپنے اپارٹمنٹ کو 10 لاکھ دے کر صرف اس کو بک کروا دیں. اسی طرح ہم نے گریجولی جس طرح چلتا جا رہے ہیں اپنے اپنے 4 لاکھ 6 لاکھ 8 لاکھ اور 10 لاکھ ہم نے اس سے اپنے اپنے اپارٹمنٹ کی بکنگ کو رکھا ہے. ویسے آپ کی جو ڈاؤن پیمنٹ ہے وہ کتنے % ہے؟ جی ہماری جو ڈاؤن پیمنٹ ہے ہم نے اس کو نارملی جو یعنی ایک طریقہ کار ہے, جو اسٹوڈیو اپارٹمنٹ 333 اسکوائر فٹ کا ہے اس کی کل قیمت بنتی ہے 48 لاکھ سم تھنگ. اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہم نے 7,25,000 پہ رکھی ہے, اس کے بعد کنفرمیشن بھی 7,25,000. ہم نے اس کو منیمائز کر کے 7,25,000 کو 4 لاکھ پہ لے آئے ہیں تاکہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہو. پھر باقی جو ہمارا 3 سال کا بڑا آسان پلان ہے تاکہ وہ لوگ جو بڑے آسانی سے اپنی پیمنٹ کو پورا کر کے اپنے ذاتی کر کے جو ہے وہ یعنی کہ آپ نے یہ سوچا کہ جو لوگ اپنے بچوں کو ادھر ان یونیورسٹیز میں ایڈمیشن لے کے دے رہے ہیں یا لے کے دینا چاہتے ہیں تو ان کے پاس ظاہر انہوں نے ایڈمیشن بھی لینا ہے, ان کے پاس پیسے کم ہے تو وہ 4 لاکھ روپے سے بکنگ اپنی کرا سکتے, اس سے پروموشن کا بینیفٹ اٹھا سکتے. بالکل یہ ہم جو چاہے وہ جو اپنے بچوں کے ان کا یونیورسٹی ان کے مد نظر میں ہے, چاہے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایسے پوش ایریا میں دیکھیں نا, ساتھ ہی آپ کے بالکل چند میٹر کے فاصلے پہ لیک سٹی ہے, چند میٹر کے فاصلے پہ آپ کے فضائیہ ہے, بالکل ڈور اسٹیپ کے اوپر آپ کے بحریہ ہے. یعنی یہ ہر بندے کا حق ہے, اسے حق حاصل چلا کہ وہ اچھا لیونگ سٹینڈرڈ جو ہے وہ اس کو انجوائے کر سکے, اس کو اڈاپٹ کر سکے. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک عام طبقے سے تعلق رکھنے والا, چاہے وہ متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والا, چاہے وہ ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھنے والا ہے, وہ کوئی بھی ہو, وہ اس کے لیے یہ بڑی گولڈن اپرچونٹی ہے کہ وہ اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھائے اور آپ کے پلیٹ فارم سے 30 نومبر سے پہلے اپنے اپارٹمنٹ کو بک کروائے. آپ کی کمٹمنٹ کو اللہ کے فضل و کرم سے سٹی اسکیپ جو فلی جو اس کو ہے وہ اون کرتی ہے, اس کے اوپر پورا یعنی اس پر پہرا دے گی انشاءاللہ. جی ناظرین ماشاءاللہ آپ نے گفتگو سن لی ہے جناب احسان الہی صاحب, محتسم الہی صاحب کی. ماشاءاللہ جی آپ یہ دیکھیں کہ یہ یونیورسٹیز نہیں, یونیورسٹیوں کے جھرمٹ میں اور سوسائٹی نہیں, سوسائٹیوں کے جھرمٹ میں ایک اتنا پیارا جو سٹی اسکیپ کے نام سے یہ پروجیکٹ ڈیلیور کر رہے ہیں. ماشاءاللہ اس میں اگر آپ دیکھیں جا کے تو واقعی جو انہوں نے بات کی ہے, میں نے تو وہ ایریا سارا دیکھا ہوا ہے اچھی طرح سے. آپ بھی دیکھیں یہ جتنی باتیں انہوں نے کی ہے یہ بالکل ٹرو ہے, سچی ہے, حقیقت ہے. اور آپ بھی جب دیکھیں گے تو آپ کو بھی یہی لگے گا کہ یہ ارد گرد میں تمام یونیورسٹیز موجود ہیں, کالج موجود ہیں, میڈیکل کالج موجود ہیں, اور یہ 3 سے 4 جو سوسائٹیز ہیں وہ بھی اس کے سراؤنڈنگ میں ہیں. چاروں طرف ان کی سوسائٹیز نے گھیرا ہوا ہے اور ماشاءاللہ بہت اچھا پروجیکٹ ہے. جی سر مجھے آپ یہ بتائیے گا آپ کہ یہ آپ جو پروجیکٹ ڈیلیور کر رہے ہیں اس کی کتنے دیر کی انسٹالمنٹ ہے اور یہ آپ ڈیلیور کتنے دیر میں کر رہے ہیں؟ جی ہم نے اس کو پیچھے ہم نے میٹ اینڈ گریٹ فنکشن کیا, تو اس میں ہم نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ بائی دا اینڈ آف جنوری انشاءاللہ اس کی کنسٹرکشن کا جو ہے باقاعدہ آغاز ہو جائے گا. آلریڈی ڈگنگ تو اس کی ہو چکی ہوئی ہے, آپ کے سامنے اسٹارٹ تو ہو چکا ہے, آلریڈی ہمارا پلاٹ ڈگڈ ہے. مارکیٹ میں ڈیولپر کا جو چلن وہ آپ کے سامنے, ابھی پلاٹ کا ٹوکن بیان ابھی نہیں کیا تھا, وہ اس کو لانچ کر دیتے ہیں. ان کی خواہش ہوتی ہے کہ اپنے کسٹمر سے, اپنے اینڈ یوزر سے, بائر سے پیسے کو جنریٹ کر کے پلاٹ کی قیمت وہ اسی طرح پوری کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن الحمدللہ ہم نے ایسا مائل سٹون سیٹ کیا کہ اللہ کے فضل و کرم سے کہ ہم نے پلاٹ کو پہلے فلی آن کیا, اس کی پیمنٹ کر کے اپنا نام ٹرانسفر کروایا. اس کی تمام تر اجازت حاصل کرنے کے بعد جس چیز کو ہم برا سمجھتے ہیں ہم نے اس کو ریپیٹ نہیں کیا. ہم نے پوری تمام تر اجازت حاصل کرنے کے بعد, این او سی حاصل کرنے کے بعد اس کو باقاعدہ مارکیٹ میں لانچ کیا. آپ پورے اعتماد سے, پورے ٹرسٹ کے ساتھ اپنے اپنے اپارٹمنٹ کو یہاں پہ بک کرا سکتے ہیں. اور اللہ کے فضل و کرم سے جیسے آپ نے سوال کیا کہ 3 سال کا ہمارا بڑا آسان پیمنٹ پلان ہے, اور ہم کوشش کریں گے کہ 3 سال کے عرصے سے پہلے ہی جتنے بھی لوگ, جتنے بھی بھائی, جتنے بھی دوست, جتنے بھی کسٹمر, انویسٹر, بائر جو ہیں, اینڈ یوزرز ہم اپنے اپنے اپارٹمنٹ کو بک کروائیں گے, ان کو یہ 3 سال سے پہلے ہی ان کے اپارٹمنٹ کا پوزیشن دے دیا جائے. ماشاءاللہ جناب آپ نے ساری گفتگو سنی. میں نے جو اس کا رزلٹ نکالا ہے وہ یہی ہے کہ جن لوگوں نے کام کرنا ہوتا ہے یا اپنے کام کو پایا تکمیل تک پہنچانا ہوتا ہے وہ کسی کا ویٹ نہیں کرتے. آج درجنوں ایسے یہاں پہ پروجیکٹ سٹارٹ ہوئے ہیں جنہوں نے ابھی پلاٹ خریدا ہی ہے یا ابھی خریدنا ہے, تو انہوں نے اپنا پروجیکٹ لانچ کر دیا ہے. انہوں نے ماشاءاللہ اپنا پروجیکٹ لانچ کرنے سے پہلے انہوں نے اپنا پلاٹ پرچیز کیا, اور جو اس کے ادارے ہیں جن سے ہم نے اپروو کرانا ہوتا ہے جیسے ٹی ایم ہے یا ایل ڈی ہے, ان سے ساری اپروول لے کے الحمدللہ انہوں نے تب سٹارٹ کیا ہے. اٹ مین کہ یہ جو ڈیولپر ہے یہ چیز کو ڈیلیور کرنے والے ہیں, ان کا پروجیکٹ کسی کے
رقم کے آنے کی مرہون محنت نہیں ہوگا کہ ہمیں اپنے کلائنٹ سے پیسے آئیں یا ہم اس سارے کو بیچیں تب ان کو بنانا شروع کریں. انہوں نے جو اس سے پہلے جو پروجیکٹ سٹارٹ کیے تھے یا جو یہ کام کر رہے تھے انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ڈیلیور کیا اور کسی بھی تاخیر کا شکار نہیں ہوئے. آپ کا بہت شکریہ. مجھے دے اجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ. For more details, call us on 03-11119701 or visit our office 213-A, Commercial opposite, Car Parking Grand, Jamia Masjid, Sector C, Bahria Town, Lahore.